बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कल मैं एक वीडियो देख रहा था। मलिक लियाकत साहब हैं, डीएजी, शायद डीएजी इस्टेब्लिशमेंट हैं, इस वक्त वो सीपीओ में, सेंट्रल पुलिस ऑफिस में। और वो एक इंटरव्यू दे रहे थे, हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं हसनैन चौधरी, उन्हें। और डिस्कस हो रहा था जी कि पुलिस, महकमा पुलिस में भर्तियां कैसे होंगी, मेजरमेंट कैसे होगी। फिर अगर आपकी मेजरमेंट कम है, आपको एतराज़ है, तो फिर आप किस तरह अपील में जा सकते हैं। वो ज़रूर देखिएगा इंटरव्यू। नाज़रीन, आज से कुछ अर्सा पहले जब हम एसएचओ हुआ करते थे, मुझे याद है 1992, 93, 94 में, कि उस वक्त हुसैन करार ख्वाजा साहब मेरे एसएसपी थे। ये 99 या 91 की बात है, 1991 की बात है जी। 1991 92 की मैं बात कर रहा हूँ, 1991 की। तो मेरे एक ड्राइवर होता था, अब नाम मेरे जेहन में नहीं है। तो मेरे पास आया, कहता सर मेरा छोटा भाई है, तो उसे अगर आप कांस्टेबल भर्ती करा दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। और मैंने उससे एक दरख्वास्त लिखवाई कि जनाब आली, मैं पुलिस में भर्ती होना चाहता हूँ, तो मेहरबानी करके मुझे पुलिस में भर्ती किया जाए। हुसैन करार ख्वाजा साहब बड़ी मेहरबानी किया करते थे मुझ पे, और जब मैं वहाँ गया तो उन्होंने फौरी तौर पे उन्होंने ऑर्डर्स कर दिए जी। और वो उनकी उसकी भर्ती होगी, और अभी वो कहीं हेड कांस्टेबल या एएसआई हो चुका होगा। काबिल था बच्चा, रीडर रहा डिफरेंट जगहों पे। गजनफर था जी नाम उस मेरे ड्राइवर का, ये उसका भाई था जी, जट बिरादरी है, कोट समाबा के रहने वाले। इतना आसान हुआ करता था जी पुलिस में भर्ती होना। और अब आप अगर देखें तो मेरे ख्याल में सीएसएस करना आसान है, पुलिस में कांस्टेबल भर्ती होना बहुत मुश्किल है। इतनी पाबंदियां लगा दी गई हैं, इतनी रिस्ट्रिक्शंस हैं। एक लिहाज से तो बहुत बेहतर है कि मेरिट पे भर्ती हो रही है, लेकिन उसी तरह ये पढ़े लिखे जवान जब आ रहे हैं तो इनके कारनामे जो हैं वो भी आपको रोज़ मीडिया और सोशल मीडिया पे मालूम हो रहे होते हैं कि क्या हो रहा है। आज जिस टॉपिक में मैं बात कर रहा हूँ नाजरीन, वो ये है कि महकमा पुलिस में भर्ती होती है जी 2024 में, अप्रैल में जैसे अभी होती है। ये भर्तियाँ हमेशा होती हैं जी, मार्च, फरवरी मार्च में स्टार्ट होती हैं। ठंडा मिठा मौसम होता है और उसमें जो पहले रनिंग होती है, फिर उसके बाद मेजरमेंट होती है, मेजरमेंट के बाद फिर जो रिटर्न होता है, रिटर्न के बाद फिर आपका वाहवा होता है, यानी आप इंटरव्यू देते हैं जाके बोर्ड के सामने। और आपसे जो कुछ सवालात किए जाते हैं, अगर आपकी शक्ल पसंद आ गई उन्हें तो आप आ जाएंगे जी, और नहीं पसंद आई तो फिर अल्लाह वारिस है आपका। पिछले दिनों मैंने एक वीडियो भी लगाई थी, हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं अंजुम साहब जी, अंजुम कमाल। उन्होंने एक लड़के को कहा कि क्योंकि तुम्हारे खिलाफ एक मुकदमा है वो 337 का, लड़ाई का, और उसमें आप बेगुनाह नहीं हुए, आप बरी हुए हैं। तो अगर आप बरी हुए हैं तो इसका मतलब आप पुलिस की फाइल में बेगुनाह नहीं हुए, तो इसलिए आपको आप इसमें नहीं बैठ सकते। तो उन्होंने उसे भगा दिया। फिर उस पर मैंने एक व्लॉग भी किया था। नाजरीन, 2024 की अवाइल की जो भर्ती है उसमें जेल खाना जात महकमा है, वो भी पुलिस से रिलेटेड है एक तरीके से। बड़ी टफ ड्यूटी होती है वहाँ। तो बहुत से बच्चे जो जेल खाना जात महकमा में मुलाजिम थे, कांस्टेबल थे या वार्डन थे, जो भी थे जी, उन्होंने अप्लाई किया पुलिस में, क्योंकि पुलिस में अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है। वो एक महदूद जगह है। आप देखें, जेल जेल के अंदर ही उनकी बादशाही होती है, लेकिन पुलिस की बादशाही तो आप देख सकते हैं पूरे पाकिस्तान में है, जहाँ हमारा जवान जो खड़ा होता है फिर बल्ले बल्ले होती है इसकी। तो उन्होंने जो फॉर्म फिल किया, शुरू में जो फॉर्म फिल किया उसमें खाना होता है कि क्या आप पहले कहीं मुलाजिम तो नहीं है, अगर मुलाजिम हैं तो आप एनओसी दें। अब हुआ ये कि जी इन्होंने उस खाने में कुछ नहीं लिखा, खामोशी, कुछ नहीं लिखा, या इन्हें पता नहीं था, या इनको पता था तो इन्होंने जानबूझ के नहीं लिखा। तो वो फिर इनकी सिलेक्शन हो गई, सारा कुछ हो गया, वेरिफिकेशन हो गई। इन्होंने रिज़ाइन भी कर दिया फिर महकमा जेल खाना जात से। जैसे ये इनकी इधर सिलेक्शन हुई, उन्होंने वहाँ रिज़ाइन कर दिया और उसके बाद ये आ गए। अब आप देखेंगे महकमा पुलिस ने इसकी वेरिफिकेशन की, महकमा स्पेशल ब्रांच ने इसकी वेरिफिकेशन की, और उसके बाद इतनी वेरिफिकेशंस के बाद ये पुलिस में आ गया। इन्होंने इन्हें ट्रेनिंग भी भेज दिया गया जी, 6 6 महीने इन्होंने ट्रेनिंग की। और अब पता चला कि जी इन्होंने वो कंसीलमेंट की है, और वो जो गलत एक फॉर्म में एक खाना उन्होंने फिल किया था जिसमें उन्होंने नहीं लिखा था हम पहले मुलाजिम हैं। हालांकि ये बच्चे कहते हैं ये हाफजाबाद के हैं, ये भावलपुर के हैं। कल मुझे भावलपुर से भी कॉल आई हुई थी, सर क्या करें।
باقی بھی اضلاع ہیں، کوئی ایک ضلع کا نہیں ہے، پورے پنجاب کے جو ملازمین ہیں وہ اسی طرح ہیں، بچے جو ٹریننگ کر رہے تھے، تنخواہیں لے رہے ہیں، اور اس کے بعد انہیں وہ آرڈرز ودرا کر لیے گئے کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا، اور اس جھوٹ کی وجہ سے ان کی نوکری چلی گئی۔ ناظرین، اسی طرح یہ بھی ہوتا ہے کہ جی بعض بچے، ان کے خلاف اگر کچھ چھوٹا موٹا مقدمہ ہے، 188 کا ہو گیا، پتنگ بازی کا ہو گیا، لڑائی کا ہو گیا، کوئی اور مقدمہ ایسا ہے جس میں ان کو وہ چلان ہوئے، اور اس کے بعد انہوں نے وہ فارم میں فیل نہیں لکھا کہ ہم لوگ اس میں بری ہوئے، کیا ہوئے، کیونکہ پولیس ڈپارٹمنٹ یہ کہتا ہے کہ جی آپ کے خلاف اگر مقدمہ ہو گیا، اور کیونکہ وہ مستقل ریکارڈ ہے تھانے کا، تو آپ کے نام اگر جیسے آپ CRO لیں گے تو اس میں آپ کا نام آ جائے گا کہ اس کے خلاف فلاں سال میں فلاں مہینے میں مقدمہ ہوا تھا، تو آگے بے شک بری ہو گئے آپ، جو مرضی ہو گیا، پولیس والے اس کو نہیں مانتے، حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں غلط ہے۔ اگر عدالت کسی ملزم کو بری کر دیتی ہے، وہ مجرم نہیں ہوتا، ہاں اگر وہ مجرم ہے، سزا ہو گیا، تو پھر آپ اسے نہ رکھیں۔ اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ سب کچھ کرنا ہے تو آپ جو آرڈرز کرتے ہیں، ان کے بھرتی کے آرڈرز کرتے ہیں، اپارٹمنٹ لیٹر انہیں پکڑاتے ہیں، اس سے پہلے سارا کچھ کر لیں۔ ایک ہفتے کے اندر اندر یہ ساری ویریفیکیشنز آپ کر لیں کہ انہوں نے کہاں کہاں جھوٹ بولا، کیا کیا صحیح ہے، تاکہ وہ ان کا وقت ضائع نہ ہو، اور اس طرح وہ روتے نہ پھریں۔ اب وہ بیچارے نہ کہیں جا سکتے ہیں، مجھے انہوں نے کہا تو میں نے انہیں یہی مشورہ دیا، اور اب بھی میں ان بچوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ آپ اس کی فوری طور پہ ریپرزنٹیشن کریں، اپیل کریں، جو متعلقہ آپ کا فورم ہے وہ تھرو پراپر چینل، کیونکہ ابھی آپ سروس میں تھے، نہیں تو آپ DIG کو یہ بھجوائیں، اور اگر وہاں سے یہ ریجیکٹ ہوتی ہے، 30 دن کے اندر اندر آپ نے اپیل کرنی ہوتی ہے، آپ اپیل کریں آرڈرز لینے کے بعد، اور اگر ریجیکٹ ہوتی ہے تو پھر آپ ہائی کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں، آپ سروس ٹریبونل میں بھی آئیں، اور وہاں چیلنج کریں یہ ساری باتیں جو آپ مجھے سنا رہے ہیں اور جو میں لوگوں کو سنا رہا ہوں۔ اس کا کوئی فائدہ نہیں، محکمہ یہ اسی ٹائپ کا ہے، آپ شکر ادا کریں کہ آپ اسے بچ گئے، آپ کو نوکری نہیں ملی، کوئی اچھا کام کر لیں، لیکن اگر پھر بھی کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا یہ ہے۔ تو پھر ایک دفعہ پھر میری درخواست ہے ارباب اختیار سے کہ جہاں آپ اتنی توجہ دیتے ہیں کہ جی آپ نے اس کی میئرمنٹ پہ اپیلیں رکھ دیں، اس کے ریٹن میں آپ نے وہ کر لیا، بڑی سختیاں ہیں، دوڑ ہے، 10 منٹ میں آپ نے 1 کلومیٹر کرنا ہوتا ہے یا 7 منٹ میں کرنا ہوتا ہے، اب ایگزیکٹ مجھے یاد پتہ نہیں ہے، لیکن یہ کرنے کے بعد جب آپ فائنل لسٹ بنا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت ان کی کریکٹر ویریفیکیشن کرا لیں۔ کتنا مشکل ہے یار، یہ ایک دن کا کام نہیں، 1 گھنٹے کا کام نہیں ہے، ویریفیکیشن ہو سکتی ہے کہ اس کے خلاف مقدمہ ہے، یا یہ کہیں پہلے ملازم تھا یا نہیں تھا۔ 1 ہفتہ لے لیں، چلیں 15 دن لے لیں، اس کے بعد آپ آرڈرز کر دیں۔ تو اس لیے میری درخواست ہوگی کہ ان بچوں کا مستقبل تاریک ہو گیا ہے۔ اتنی لمبی لمبی انہوں نے مجھے یہ لکھے ہوئے ہیں کہ جناب ہم تو دیانتداری، ایمانداری سے بہت کچھ کرنا چاہتے تھے، لیکن برباد ہو گئے ہم، اور یہ ان کا ہے جی کہ ناانصاف کی سولی پہ لٹکے سپاہی، ہم نے روشنی کی امید میں چراغ جلائے تھے، مگر یہاں تو ہر روشنی کو طوفانوں کے سپرد کر دیا جاتا ہے، ہم نے ایمانداری کی زمین میں خواب بوئے تھے، مگر ان پر ناانصافی کی آندھی چلا دی گئی، محنت، دیانت اور میرٹ پر جو پل کا خواب سجایا تھا، وہ پل ہی جلا کر خاک کر دیا گیا۔ یہ الفاظ لکھتے ہیں وہ بچے، اور کہتے ہیں انصاف کے ایوانوں میں اگر اندھیرے ہی ہوں تو پھر ہم جیسے عام لوگوں کی فریاد کون سنے گا؟ یہ ان کے الفاظ ہیں، جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دی تھی۔ بہت بہت شکریہ۔